अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आप सब लोगों को मेरे चैनल हाउस वाइफ टेस्ट पे खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के लिए एक नॉवेलेट लेकर आई हूँ जिसका नाम है दायरे क़ैद में, और इसको लिखा है सदफ़ आसिफ ने। चुनिदा बेगम ने पहले दाएं फिर बाएं गर्दन घुमाई और मैदान साफ देखते हुए हाथ में पकड़े हुए लिफाफे को मुट्ठी में दबाया और उजलत में बेटे के कमरे की तरफ कदम बढ़ा दिए। वो कल शाम से तफक्कुर का शिकार थी। जब अशर यूसुफ अपने ऑफिस के चंद मुलाजमों को निकाले जाने के बारे में अफसरदगी से बता रहा था, वो थोड़ा परेशान हो गई, क्योंकि अशर अपनी नौकरी के हवाले से अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो रहा था। रात भर सोचने के बाद वो बेटे की मोहब्बत में शौहर से वादा खिलाफ़ी पर भी आमादा हो गई। कुछ सोचकर वो अपनी धुन में मगन आगे को बढ़ीं। इससे पहले कि बड़े मियाँ को खबर हो जाए, अशर की मुश्किल हल कर देते हैं। वो सर झटक कर आगे बढ़ गईं। एक मिनट, ज़रा इधर तो आइए। पर्दे के पीछे से एक हाथ ने उनका बाजू दबोच लिया। ओय अल्लाह! चुनिदा बेगम के मुंह से चीख निकलते निकलते ही रह गई, मगर यूसुफ अली की आवाज़ पर जान में जान वापस आई। ये क्या बचपना है। इनके घूरने पर भी वो मुस्कुरा दिए। नहीं बीवी, ये तो दिल को दिल से राह होती है। वैसे सच बताएं कि आप अपना वादा तोड़ने नहीं चली गई थी। उम्र गुजर गई मगर आपकी अजीबोगरीब हरकतें बंद नहीं हुई। डर के मारे हमारी जान निकल जाती तो चोरी पकड़े जाने पर बात बदलने की कोशिश की गई। अल्लाह ना करे मरे आपके दुश्मन। अभी तो आपने दुनिया घूमनी है, अपनी पसंद की चीज़ें ख़रीदना है और यूसुफ अली ने उंगलियों पर गिनवाना शुरू कर दिया, मगर चुनिदा ने बात काटी। बस हमें तो माफ़ी रखें। क्या याद करेंगी, जाए माफ़ किया, मगर पहले ये लिफाफा हमें वापस दे दें। बीवी को ममता के हाथों मजबूर होता देखा तो सख्त लहजे में कहा, तौबा, आपकी आंखों में तो दूरबीन फिट है। वो बिलबिलाई, मगर यूसुफ अली ने लिफाफा छीन कर ही दम लिया। हमारी तो गुजर गई, मगर इस बेचारे का तो सोचें, छोटे छोटे बच्चों का साथ है। उदासी से समझाना चाहा। बीवी, इन लोगों का सोचते हुए गुजारी है उम्र, इस बार तो अपने बारे में सोचना है। सर पर हाथ मारकर नफ़ी में सर हिलाते हुए इनका बाजू थाम लिया और घसीटते हुए कमरे की जानिब बढ़ गए। इनके हाथ से लिफाफा लेकर वापस पर्स में रख दिया। अम्मा, मैं ज़रा बाहर जा रही हूँ, आप प्लीज़ नाश्ता कर लीजिएगा। हुमा ने हाथ में पकड़ी लिस्ट से निगाह दौड़ाई और उजलत में कहा, खैर तो है बच्चे, कहाँ जा रही हो? चुनिदा बेगम ने आम से लहजे में पूछा, मगर बहू रानी सास की तफ्तीश पर तप गईं। आपको क्या बताऊं अम्मा, मेरी जान को 100 झमेले लगे हुए हैं। आपके बेटे साहब तो महीने की पहली तारीख को तनख्वाह हाथ पे रख के भरी ज़िम्मा हो जाते हैं। वैसे भी जब से आप लोग यहाँ आए हैं, मेहमान नवाज़ी काफ़ी बढ़ गई है। बिस्किट, निमकी और जूस वगैरह सब ख़त्म। इसीलिए सोचा जाके ले आऊँ। बहू का जताता हुआ लहजा उनके दिल पे ठक करके लगा। बहू, मेहमानदारी की तो तुम फिक्र ना करो। ऐसा करो, ये लिस्ट हमें दे दो। हम अशर के अब्बा से कहकर सब कुछ वाफिर मिक़दार में मंगवा देंगे। वो हमेशा अपने हाथों से खर्च करने वाली खातून थी। तड़प के बोली, अम्मा, मेरा वो मतलब थोड़ी था, बस आपने पूछा तो बताना पड़ा। मैं सब ले आऊँगी। सास की तुनक मिजाजी पर इसने सफाई दी। वैसे तो मुझे बाहर जाना भी था। आज ऐना के स्कूल में पेरेंट टीचर मीटिंग है। इसके बाद अरसलान के यूनिफॉर्म की शर्ट फट गई है, वो भी लानी है। आप तो जानती हैं इस दौर में बच्चों को पालना पढ़ाना लिखाना कोई आसान काम थोड़ी रहा है। हाँ बेटा, ठीक कह रही हो। हमने तो जैसे कभी बच्चे पाले ही नहीं हैं। असद और अशर हमें यूं ही पले पलाए मिल गए थे। अब भला हमें इन बातों की क्या समझ। उनके लहजे में तंज उतर आया। हुमा अशर ने बड़ी मुश्किल से खुद पे काबू पाया। नहीं अम्मा, मगर आप लोगों का ज़माना बहुत अच्छा था। ना इतनी महंगाई, ना इतने फैशन, और ना ही बच्चों के इतने नखरे। आज के बच्चे तो माँ बाप को एक टांग पर नचाए रखते हैं। बहू की दलीलों पर चुनिदा का दिल चाहा कि अपना सर ही पीट लें। तुम लोगों ने ज़िंदगी को खुद मुश्किल बनाया हुआ है और इल्ज़ाम धरती हो ज़माने पे। हाँ, सास ने दिल में सोचा ज़रूर, मगर बदमज़गी के डर से ज़बान बंद रखी। अच्छा खैर, अब मैं चलती हूँ। आप दरवाज़ा अंदर से बंद कर लीजिएगा, और अगर कोई आए तो एकदम से दरवाज़ा ना खोलिएगा। वैसे भी यहाँ चोरी चकारी का ख़तरा लगा ही रहता है। हुमा हिदायत देती हुई बाहर चल दी। यूसुफ अली हाथ में ताज़ा अखबार थामे कमरे में दाखिल हुए तो बहू की बात पर उनके लबों पर तंजिया मुस्कुराहट बिखर गई। ए लो, हम के बावले हैं जो ऐसे ही दरवाज़ा खोल देंगे। खैर तो है बीवी, किसने आपको बावला बना डाला? उन्होंने अनजान बन के पूछा। देखें न मियाँ साहब, बहू हमारे साथ ऐसे सलूक करती है जैसे हम गांव से नहीं बल्कि किसी जंगल से आए हैं। यूसुफ अली की बहू की ज़बान दराजी से ज़्यादा अशर मियाँ की खामोशी का दुख उन्हें खाए जा रहा था। अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। असल में आप शुरू से रानियों की तरह अपनी हवेली में हुकूमत करती आई हैं ना। यहाँ का माहौल थोड़ा मुख्तलिफ है, शायद इसीलिए ज़्यादा हसास हो गई हैं।
انہوں نے دلاسا دینا چاہا۔ ایسا لگتا ہے جیسے ہم بیٹے کے گھر نہیں کسی غیر کے یہاں آئے ہوئے ہیں۔ ان کے درد پر یوسف علی کا دل چاہا ہاتھ پکڑ کر اس گھر سے باہر نکل جائیں، مگر انہیں جلدی نہیں بلکہ صحیح وقت کا انتظار تھا۔ یوسف علی کے مڑ کر دیکھتے تو تھکن زدہ مسکراہٹ لبوں کو چھو جاتی۔ پلوں کے نیچے سے کتنا پانی بھر چکا تھا۔ بیٹوں کے اعلیٰ مستقبل کی خاطر اپنی پوری جوانی کڑی مشقت میں گزار دی۔ زمینوں کی دیکھ بھال اور فصلوں کی کٹائی میں مصروف رہنے کے باوجود کبھی بچوں کے عیش و آرام میں کمی نہیں آنے دی۔ اللہ تعالیٰ نے چن کر جیون ساتھی دیا تھا۔ اپنے نام کے گنوں والی چنیدہ یوسف نے بھی اولاد کی تعلیم و تربیت کی خاطر سنہری دنوں کے ارمانوں کو تھپک تھپک کر سلا دیا اور شوہر کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی رہیں۔ نوکروں کی فوج ظفر موج ہونے کے باوجود بچوں کے منہ سے نکلی چھوٹی سی خواہش بھی خود پوری کرنے کے لیے جان لڑا دیتی۔ دونوں بیٹوں کو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق تھا۔ وہ پسماندہ علاقے سے نکل کر ترقی یافتہ شہر میں قدم جمانا چاہتے تھے۔ میاں بیوی نے بنا شکوہ کیے تنہائی کو گلے سے لگا لیا اور ان کے خوابوں کی راہ میں رکاوٹ نہ بنے۔ پہلے بڑے بیٹے اشر نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے بڑے شہر کا رخ کیا، جس کے بعد چھوٹے بیٹے اسد کے بھی پڑھ نکل آئے۔ وہ بھائی سے 2 قدم آگے جاتے ہوئے باہر جا کر پڑھنے کی ضد لگا کر بیٹھ گیا۔ ان کے لیے اتنا آسان بھی نہیں تھا، مگر چنیدہ کی خواہش پر یوسف علی نے زمین کا بڑا ٹکڑا بیچ کر اسد کو باہر بھیج دیا۔ وہ دونوں بوڑھے ماں باپ کو بھلا کر ان کے پیسوں سے اپنے مستقبل سنوارنے میں لگ گئے۔ گھر کی منڈیر پر بیٹھے پنچھیوں نے اچانک ایسی اڑان بھری کہ پھر مڑ کر پیچھے نہیں دیکھا، یا شاید فرصت ہی نہیں ملی۔ ایک شہر میں بس گیا تو دوسرے کو امریکہ کی کشش نے اپنے حصار سے نکلنے نہ دیا۔ وہ دونوں اب بھی ماں باپ کو یاد کرتے، مگر اس وقت جب انہیں پیسوں کی ضرورت ہوتی۔ یوسف علی سے اب اتنی محنت نہیں ہوتی تھی، مگر وہ ان کی فیسیں اور دیگر ضروریات کو پورا کرنے کے لیے زمین بیچ بیچ کے پوری کرتے رہے۔ یہ سلسلہ بھی اس وقت تک رک گیا جب وہ دونوں اپنے پیروں پہ کھڑے ہو گئے اور نئی دنیا بسا لی۔ اس کے بعد تو مہینے میں ایک بار کال کرتے اور سمجھتے فرض پورا ہو گیا۔ تکلفاً پیسے بھیجنے کا پوچھا، مگر یوسف علی کی انا نے گوارا نہیں کیا۔ ہمیشہ دینے والے ہاتھ اب لیتے کیسے؟ یوں وہ اپنی زندگیوں میں کھو گئے۔ گاؤں میں رہنے والے دونوں میاں بیوی نے اپنے مشن کے مکمل ہوتے ہی سکھ کا سانس لیا۔ اب جب فرصت ملی تو وقت کاٹے نہیں کٹتا تھا۔ یوسف علی مرد تھے اور دوستوں میں وقت گزار کر دل بہلا لیتے، مگر چنیدہ کے لیے بچوں کے بغیر رہنا ممکن نہیں تھا۔ اصل سے سود پیارا کے مصداق انہیں پوتا پوتی کی بھی یاد بری طرح سے ستاتی تھی۔ وہ بچوں سے کبھی کبھی فون پر بات کر بھی لیتی تو ان کی ممتا کی پیاس کم ہونے کے بجائے بھڑک اٹھتی۔ جوانی تو بچوں کے بغیر گزار دی تھی، مگر اب اپنا بڑھاپا ان کے ساتھ گزارنا چاہتی تھیں۔ بچوں سے حویلی لوٹ آنے کی التجا کی، مگر ان کے پاس ہر بار بہانے ہوتے۔ چنیدہ کی اداسی بڑھتی جا رہی تھی۔ بیوی کا حال دیکھ کر یوسف علی کو اولاد کی ناخلفی پر بہت غصہ آتا، مگر جوان اولاد سے کچھ بول کر اپنا بھرم نہیں کھونا چاہتے تھے۔ وہ بیوی کو بہلانے کے لیے پاکستان کی سیر پہ چلنے کا کہتے، مگر ان کا دل تو بچوں میں ہی اٹکا ہوا رہتا۔ ایک دن چنیدہ نے عجیب سی خواہش کا اظہار کیا کہ وہ لوگ ہمیشہ کے لیے شہر چلتے ہیں، ان کے بعد امریکہ چلے جائیں گے۔ یوسف علی کو بیوی کی بے قراری بہت تکلیف دیتی، مگر وہ اس عمر میں بیٹوں کے محتاج ہونا نہیں چاہتے تھے، اسی لیے بیوی کو پیار سے سمجھا دیتے کہ بیگم اپنا کھوٹا مضبوط رکھیں، آپ حویلی کی رانی ہیں، وہاں گئیں تو اپنا بھرم کھو دیں گی۔ چنیدہ شوہر کی فرمانبرداری میں چپ تو ہو گئیں، مگر سینے کی گھٹن بڑھتے بڑھتے دل کا درد بن گئی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اچانک ہلکا سا اٹیک ہو گیا۔ یوسف علی کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ ایسی حالت میں بھی چنیدہ اپنے بیٹوں اسد اور اشر کو پکارتی رہیں۔ ان کی اس حالت پر یوسف علی کو وفا شعار بیوی کا مجرم سمجھنے لگے۔ بہت سوچ بچار کے بعد اپنی انا اور ضد کو سائڈ پہ کیا اور اپنی حویلی اور بچی ہوئی زمین بیچ کر شہر جانے کا عندیہ دے دیا۔ یوسف علی کی رضامندی نے چنیدہ کو نئی زندگی بخش دی تھی۔ جانے کی تیاری کی خوشی میں وہ بستر چھوڑ کر اٹھ کھڑی ہوئیں۔ یوسف علی نے کچھ سوچ کر بیٹے کو اپنی آمد کی اطلاع نہیں بھیجی۔ ایک دن صبح صبح اشر کے گھر کے دروازے پر پہنچ کر مسکراتے ہوئے بہو کے تاثرات سے لطف اندوز ہوتے رہے۔ آہٹ پر یوسف علی اپنی سوچ کے دائرے سے باہر نکلے اور سامنے سے آتے پوتے کی طرف دیکھا۔ ارسلان ہاتھوں میں بڑا سا پیالہ تھامے بے فکری سے منہ چلاتا ہوا ان کو بغور دیکھ رہا تھا۔ ہما نے بچوں میں عجیب سی عادات ڈالی ہوئی تھی۔ وہ کچھ بھی کھاتے، سامنے والے کو کبھی بھی صلاح نہیں مارتے، یا پھر کھانے کی چیز لے کر لپک کر کمرے میں گھس جاتے۔ بچوں کا ایسے چھپ کے کھانا انہیں شرمندہ کر دیتا۔ دادا جان، کیا آپ لوگ اب ہمیشہ ہمارے گھر پر ہی رہیں گے؟ ارسلان نے پاپ کارن منہ میں ڈالتے ہوئے معصومیت سے پوچھا۔ بری بات ہے بچے، گھر تیرا میرا نہیں، سب کا ہوتا ہے، چنیدہ نے پوتے کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے پیار سے سمجھایا۔ کیوں ارسل، تم یہ بات کیوں پوچھ رہے ہو؟ یوسف علی کا ذہن بچے کی بات میں اٹک کے رہ گیا۔ بھائی، مما نے منع کیا تھا نا، میں ان سے تمہاری شکایت لگاؤں گی۔ اینا نے بھائی کو گھورتے ہوئے دھمکی دی، جو اس کے پیچھے پیچھے آئی تھی۔
सॉरी दादा जान, मैं नहीं बताऊंगा, वरना मम्मा मारेंगी। चलो छोड़ो, अरसलान तुम जाकर पढ़ने बैठो। चुनीदा ने बच्चों को टोका और मियाँ को आंखें दिखाई। भाई चलो होमवर्क करते हैं। ऐना ने भाई को उठने का इशारा किया और कमरे की तरफ भाग गई। यूसुफ अली ने जेब से इनकी पसंदीदा चॉकलेट निकाली और उसका रैपर खोलते हुए पोते की तरफ बढ़ा दी और मुस्कुराकर कहा, हाँ तो बेटा, वो तुम क्या बता रहे थे? चॉकलेट अपने मुंह की तरफ ले जाने की एक्टिंग की। अरसलान ने ऐना के कमरे से जाने का फ़ायदा उठाते हुए दादा से चॉकलेट उचक ली और जल्दी से मुंह में रखी। दादा जान, आप लोगों की वजह से हमारी नानो यहाँ रहने नहीं आ सकती हैं। एक चॉकलेट पर वफादारी बदलने के बाद राज उगला। चुनीदा का चेहरा फक हो गया। यूसुफ अली की हंसी से गम झलक उठे, मगर बज़ाहिर बशातत से पूछा, अच्छा भाई, वो क्यों? कि हम लोग इतने डरावने हैं? वो आप मम्मा को तो नहीं बताएंगे ना? प्रॉमिस करें। प्रॉमिस। अब बताओ। एक और चॉकलेट जेब से निकालते हुए इसकी तरफ बढ़ाई। कल मम्मा नानो मम्मा से फ़ोन पे कह रही थी कि जब से आप लोग आए हैं पापा इनकी कोई बात नहीं मानते, खूब लड़ते हैं। आप आकर क्या करेंगी? यहाँ तो हर रोज़ ड्रामे चलते रहते हैं। अरसलान ने धीरे से बताया और भाग खड़ा हुआ। उफ़, ये आजकल के बच्चे। चुनीदा की दुख भरी कलामी। वो फातिहाना अंदाज में गया हुए। बीवी बताइए, अब आपके क्या इरादे हैं? आप भी कहाँ बच्चों की बातों में आ रहे हैं? जाने बहू ने क्या कहा और अरसल ने क्या सुना? चुनीदा ने शायद अपनी ज़िद का भरम रखा था। चले ठीक है, मगर अपना वादा याद रखिएगा। यूसुफ अली ने तंबीह की। जी अच्छा। वह इस बात में सर हिलाते हुए बड़ी लाचार दिखाई दी। वैसे हमें आपसे ऐसी अक्लमंदी की उम्मीद नहीं। इनके छेड़ने पर भी चुनीदा का मूड बुझा बुझा ही रहा। आप अभी तेल देखें और तेल की धार। जब तक हम न कहें मुँह से भाप भी ना निकालिएगा। यूसुफ अली को अपने अंदाज़ों पर यकीन था, इसलिए समझाते हुए छड़ी उठाकर बाहर वॉक करने निकल गए। यूसुफ अली, आपकी जीत पर हमेशा खुशी मनाने वाली पहली बार आपको हारता देखना चाहती है। चुनीदा ने शौहर की पुश्त को घूरते हुए दिल से दुआ की थी। दोनों मियाँ बीवी के बेटे के घर अचानक आमद पर पहले तो सबने बड़ी खुशी का इजहार किया, मगर एक हफ्ते बाद जब यूसुफ अली ने बताया कि वह हमेशा के लिए यहाँ आ गए हैं, तो इन लोगों के रवैये में आई गर्मजोशी मफकूद होना शुरू हो गई। ख़ास तौर पर हुमा को सास ससुर के यहाँ शिफ्ट होने का सुनकर हार्ट अटैक आने लगा। वो तो शायद बहाने से इनकार कर देती, मगर अशर ने बीवी को सख्ती से समझा दिया कि इस मामले पर कोई बहस नहीं होगी। हुमा ने बर्दाश्त से काम लिया, वरना शौहर का ताना सुनने को मिल जाता कि तुम्हारी माँ तो हर हफ्ते बेटी की याद करने आ जाती है, मगर मेरे वालिदैन इतने सालों में पहली बार यहाँ आए हैं और तुमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। हुमा जानती थी कि अशर माँ बाप के मामले में उसे बिल्कुल रियायत नहीं देगा। शौहर की सख्ती की वजह से वो वैसे तो कुछ भी नहीं कह सकती थी, मगर दूसरों पर दुख करके सुनाने से बाज नहीं आती थी। चुनीदा ने दुनिया देख रखी थी, बहू के मन में पलने वाली बातों से बखूबी वाकिफ थी, मगर इतने सालों के बाद बेटे के साथ रहने का सुख मिला तो वो जानते बूझते बहुत सारी बातों को नज़रअंदाज करती चली गई। इसीलिए वो काम भी बखुशी कर लेती जो अपनी हवेली में करने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। वैसे भी शौहर के साथ जो सिद्ध बांधी थी, इससे वो इतनी जल्दी दस्तबरदार नहीं होना चाहती थी, मगर यूसुफ अली इस माहौल में बिल्कुल एडजस्ट नहीं हो पा रहे थे। कई बार इनके कानों में बहू की तल्ख बातें पड़ी, मगर वह चुनीदा की खुशी की खातिर अनजान बने रहे। तो किस वक्त बढ़ जाता जब हुमा पोता पोती को इन दोनों के खिलाफ भड़काती। यूसुफ अली ने एक बार सोचा भी कि अशर को बिठाकर साफ बात कर लें, मगर बेटा कमाने के चक्कर में सुबह का निकला, रात गए घर में घुसता, खड़े खड़े सलाम दुआ करके थकन से बंद होती आंखों से अपने कमरे की तरफ बढ़ जाता। इसके पास माँ बाप तो क्या, शायद खुद के लिए भी वक्त नहीं बचता था। वो चुपचाप बेटों की नालायकी पर करते रहते। यहाँ आने से पहले ही यूसुफ अली को हालात का इदराक था, मगर बीवी का दिल रखने की खातिर ये कड़वा घूट पिया और कुछ सोचकर होठों पर चुप के पहरे बिठा दिए। वो इस दिन के इंतज़ार में थे जब चुनीदा खुद इनसे यहाँ से चलने को कहें। इससे पहले इन्हें कुछ इंतज़ामात भी करने थे, इसीलिए उन्होंने अपने पुराने दोस्त चौधरी सलमान से चुपके चुपके बातचीत शुरू कर दी थी। चुनीदा ने खुद को घर के कामों में मसरूफ़ कर लिया। शायद इस तरह हुमा के चेहरे पर बनने वाली अजीब व गरीब नक्श निगार में कुछ कमी वाक़ई हो जाए। नए मामूलात में वो यूं मगन हो गईं, ताहम चंद दिनों में ही यूसुफ अली बुरी तरह उकता गए। अशर इन्हें कहीं तनहा जाने ही नहीं देता था। वो गांव के मोतबर ज़मींदार थे। हर वक्त इनकी बैठक में रौनक मेला लगा रहता। ज़्यादा दिल घबराता तो खुली फिजाओं में निकल जाते। रात को अपने पुराने दोस्तों के साथ कचहरी लगाते तो वक्त गुजरने का पता ही नहीं चलता। यहाँ आते हुए दिल में बड़े अरमान थे। बेटे की गाड़ी में बैठकर पूरा शहर घूमेंगे, महंगा और आरामदेह जूता पहनेंगे, अच्छी सी बास्केट सिलवाएंगे, एक महंगी घड़ी खरीदेंगे। पर किसके पास इनके लिए इतना टाइम था? वो दिल महसूस के रह जाते। बीवी को साफ बता दूंगा कि तुम्हारी औलाद के साथ मेरा गुजारा मुश्किल हो रहा है। यूसुफ अली ने होंठ भींच कर सोचा और हाथ में पकड़े हुए रिमोट से टीवी ऑन करने की कोशिश की, मगर नाकाम रहे। हा हा हा, दादा जान, ये क्या कर रहे हैं आप?
ارسلان ہاتھ میں بیٹ بال پکڑے ہوئے کمرے سے نکلا تو اس نے دادا کی حرکت پر ایک زوردار کہکا لگایا۔ تم کیوں ہنس رہے ہو؟ دیکھ نہیں رہے ٹی وی آن کر رہا ہوں۔ انہوں نے پوتے کو گھورا۔ کیا دادا جان، آپ نے ریموٹ الٹا پکڑا ہوا ہے، پھر یہ کیسے چلے گا؟ اس نے ٹی وی آن کرتے ہوئے مذاق اڑایا۔ جبھی تو میں کہوں، اصل میں چشمہ نہیں لگایا ہوا نا۔ اچھا سنو، وہ بوریت دور کرنے کے لیے پوتے سے مخاطب ہوئے، مگر اس نے لاپرواہی سے بال اچھالی اور باہر نکل گیا۔ کیا دیکھ رہے ہیں؟ چنیدہ نے لاؤنج میں داخل ہو کر شوہر کی طرف چشمہ بڑھاتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں بیوی، کچھ دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ساری زندگی اتنی مصروفیت میں گزری کہ اپنی پسند کی ہر چیز سے دور رہا۔ بچوں کی شہر جا کر پڑھنے کی خواہش، ان کی فیسیں اور ہاسٹل کے خرچے۔ اس کے بعد اسد میاں کی امریکہ جا کر پڑھنے کی ضد پوری کرنے کے چکر میں خود گھن چکر بنا رہا۔ اب ایک دم سے جو فرصت ملی ہے تو کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ کیسے ساری خوشیاں ایک ساتھ سمیٹ لوں۔ یوسف علی کی بھررائی ہوئی آواز پر چنیدہ کا دل بیٹھنے لگا۔ وہ اپنی نم آنکھوں کو دوپٹے کے پلو سے پوچھتے ہوئے بولے، ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ نے محنت بھی تو بہت کی ہے۔ بیوی کا کاندھے پر رکھے ہاتھ کا تسلی بھرا لمس انہیں سکون دے گیا۔ بچوں کو سنانے کے لیے بوڑھا بوڑھی کے پاس قربانی کی ایک طویل داستان تھی، مگر سننے والوں کو فرصت ہی نہیں تھی۔ کہنے کو تو ان کے دو گھر تھے، ایک یہاں اور دوسرا امریکہ میں، مگر شاید ایک میں بھی اتنی گنجائش نہیں تھی کہ بوڑھے ماں باپ کو جگہ مل پاتی، یا شاید گھر بڑے ہونے کے باوجود دل چھوٹے پڑ گئے تھے۔ اسد سے جب بھی فون پر بات ہوتی، وہ ان کی سننے کی جگہ اپنی پریشانیوں کی ایسی طویل فہرست پکڑا دیتا کہ ان کے منہ پر قفل لگ جاتے۔ چھٹی کے دن چنیدہ نماز سے فارغ ہونے کے بعد کچن میں گھس گئیں۔ بہو بیگم تو دیر سے ہی اٹھتی تھیں۔ انہیں بھوک لگ رہی تھی، مگر ڈبل روٹی کھا کھا کر منہ بدمزہ ہونے لگا تھا۔ کچھ سوچ کر الماری سے اسلیکی کا ڈبہ نکالا جو وہ اپنے ساتھ لائی تھیں۔ گھی میں کشمش بادام ڈال کر مزیدار سوجی کا حلوہ بنایا، ساتھ میں نرم ہاتھوں سے گھی لگا کر آٹا گوندا اور سب کے لیے پرت دار بل والے پراٹھے اور چھولے کی ترکاری پکانے کے بعد ٹیبل پر ناشتہ لگا دیا۔ اس کے ساتھ ہی پرجوش آواز میں سب کو بلایا، چلو بچوں، مزیدار گرما گرم ناشتہ تیار ہے، جلدی سے آ جاؤ۔ وہ سب خوشی خوشی ٹیبل کے گرد جمع ہو گئے اور کھانا شروع کر دیا۔ اشر نے بہت دنوں بعد ماں کے ہاتھ کا پکا کھایا تو اتنی تعریفیں کی کہ ہما کا منہ ہی بن گیا۔ اینا بچے، تم کیوں نہیں کھا رہے؟ وہ جوش میں پوتی کی پلیٹ میں پراٹھا ڈالنے لگے۔ سوری دادی جان، مجھے پراٹھا نہیں پسند۔ اینا نے ماں کے اشارے پر ناک چڑھائی اور فریج سے بریڈ لے آئی۔ کیوں بیٹا، ایک بار کھا کے تو دیکھو، تمہاری دادی جان نے بہت مزے کا پراٹھا بنایا ہے۔ یوسف علی سے بیوی کا اترا ہوا چہرہ نہیں دیکھا گیا۔ پوتی کو پچکارا، ہاں بیٹا کھا کے دیکھو، پتہ ہے بچپن میں اماں کے ہاتھ کے پہلے پراٹھے کو کھانے کے لیے مجھ سے اور تمہارے چاچا سے جھگڑا ہو جاتا تھا۔ اشر بچپن کی یادوں کو تازہ کرنے لگا۔ اچھا تو پھر کون جیتتا تھا؟ ارسلان نے چمچہ بھر کے حلوہ منہ میں رکھتے ہوئے پوچھا۔ روز روز کے جھگڑوں سے تنگ آ کر تمہاری دادی ماں نے ایک شرط لگا لی تھی۔ اچھا وہ کیا؟ ارسلان نے دادی کو مسکرا کر دیکھا جو ماضی میں کھوئی خوش دکھائی دیتی تھیں۔ ان دونوں میں سے جو نماز کے لیے سب سے پہلے اٹھے گا اس کو ہی پہلا پراٹھا ملے گا۔ یوسف علی نے بیٹے کے بولنے سے پہلے قصہ مکمل کر دیا۔ پاپا، پھر تو چاچا ہی جیتتے ہوں گے۔ سب ہنس پڑے۔ بیٹا دونوں ساتھ ساتھ اٹھتے تھے۔ چنیدہ کا تو جیسے سیروں خون بڑھ گیا۔ اینی چکے تو دیکھو، بہت مزے کا ہے۔ ارسلان نے پراٹھے کا نوالا منہ میں رکھا تو بہن کو لالچ دیا۔ مجھے نہیں کھانا، اس میں سے عجیب سی اسمیل آ رہی ہے۔ اینا نے سب کے اصرار پر ایک نوالا کھایا اور پھر منہ بنا لیا۔ میری گڑیا، یہ اسمیل نہیں، اصلی گھی کی خوشبو ہے۔ تم نقلی چیزوں پر پڑنے والے بچوں کو کہاں ان سب چیزوں کی عادت ہے؟ یوسف علی نے اظہار مذاق کہا۔ یہ بات تو ٹھیک ہے پاپا، بندر کیا جانے ادرک کا سواد؟ اشر نے بیٹی کو چھیڑتے ہوئے کہا۔ ہما بھنا کر بیٹی کی حمایت میں کود پڑی۔ اسے ویسے بھی اپنے کچن میں ساس کی مداخلت کچھ زیادہ نہیں بھائی تھی۔ آپ لوگ اینی کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں؟ اس کی تو عادت ہی نہیں ہے، زبردستی مت کریں۔ مما، آپ بھی ہمارے لیے صبح صبح پراٹھا پکایا کریں نا۔ ارسلان کی بات پر ہما کلس کے رہ گئی۔ رکھ دو واپس، اور نہیں کھانا ورنہ دن بھر پیٹ پکڑ کے بیٹھے رہو گے۔ ہما نے بیٹے کا ہاتھ ایک اور پراٹھے کی طرف بڑھتے دیکھا تو ٹوکا، ویسے بھی تم لوگوں کو اصلی چیزوں کی عادت ہی کہاں ہے؟ بہو کے طنزیہ لہجے پر یوسف علی کے چہرے پر سرخی چھا گئی، مگر بیوی کے اشارے پر برداشت سے کام لیا۔ اچھا ہما، رات کو کتنے بجے جانا ہے؟ اشر کو بھی ہما کے انداز پہ غصہ تو آیا، مگر موضوع بدلنے کی خاطر اس سے پوچھ بیٹھا۔ کارڈ میں نکاح کا وقت 8 بجے کا لکھا ہوا ہے، مگر یہاں ٹائم پر کوئی نہیں آتا، اسی لیے ہم بھی آرام سے چلیں گے۔ چنیدہ ناشتہ چھوڑ کر اٹھی اور تیزی سے اپنے کمرے کی طرف جانے لگیں۔ پیچھے سے اشر نے پکارا، اماں آپ کہاں جا رہی ہیں؟ ناشتہ تو ختم کریں۔ ہم اپنے اور تمہارے ابا کے کپڑے استری کرنے جا رہے ہیں بیٹا، یہاں لائٹ جانے کا پتہ ہی نہیں چلتا نا۔ چنیدہ کے بولنے پر ہما نے گھور کے دیکھا۔ آپ دونوں کو کہیں جانا ہے کیا؟ اشر نے گڑبڑا کے پوچھا۔ اے لو، ابھی تو بہو نے بتایا کہ نکاح کی دعوت آئی ہے۔
सॉरी अम्मा, ये गाँव नहीं कि हर जगह पूरा ख़ानदान चल पड़े, वहाँ से सिर्फ मिस्टर और मिसेस का बुलावा आया है। अशर के बोलने से पहले हुमा ने क़तियत से कहा। अच्छा, हम तो समझे। चलो खैर, कोई बात नहीं। चुनिंदा बुझ सी गई मगर चेहरे पर बशाशत लाते हुए जवाब दिया। चोरू का ग़ुलाम, मैंने खुद कार्ड देखा था, इस पर वहाँ एलो अयाल लिखा था। यूसुफ अली गुस्से से सुर्ख हुए मगर मसलहतन खामोशी इख्तियार की। आप फिक्र ना करें, मैं फिर किसी दिन आप लोगों को बाहर ले जाऊंगा। अशर को एहसास हुआ तो इन्हें बहलाने के लिए कहा। हम तो बच्चों को भी आपके पास छोड़ के जाएंगे। हुमा ने हाथ दबाकर शौहर को खामोश कराते हुए बहाना किया। बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। यूसुफ अली ने बहू के इशारे और बेटे की मजबूरी को बगौर देखा और होठों पर फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। हेलो हेलो भाई, आज ज़बान घर पे रख कर आई हो क्या? गाड़ी ड्राइव करते हुए अशर ने कई बार गर्दन मोड़कर बराबर वाली सीट पर बैठी सजी सवरी हुमा को छेड़ा मगर वो टस से मस नहीं हुई। मेरा चुप रहना ही बेहतर है, मैं कुछ बोलती हूँ तो आपको बुरा लग जाता है। उसने नाक चढ़ाई। अल्लाह अकबर, मुझ मासूम से इंसान पर इतना बड़ा इल्ज़ाम। उसने हंसते हुए मोड़ काटा। समझ में नहीं आ रहा, ऐसी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। इससे बर्दाश्त न हुआ तो शौहर की तरफ रुख करके बोला, क्यों, ज़िंदगी को क्या हुआ है? वो अनजान बन गया। अपना ही घर अजनबी लगने लगा है। इस पर अम्मा की हर वक्त की रोक टोक अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। आप असद से बात क्यों नहीं करते कि वो चंद दिनों के लिए इन दोनों को अपने पास बुला ले? फिर वही किस्सा लेके बैठ गई। यार, सब कुछ तो ठीक ठाक चल रहा है। अशर के समझाने पर हुमा ने मुंह बनाया। अम्मा बेचारी तुम्हें क्या कहती हैं? मुझे तो इनके सामने शर्मिंदगी महसूस होती है। वो तुम्हारी उल्टी सीधी बातों पर किस कदर सबसे काम लेती हैं, वरना तुमने इनका जलाल देखा ही कहाँ है। वो भन्ना आया। माफ़ करते, देखना भी नहीं है। उसने मजाक उड़ाया। मेरी माँ अपनी हवेली पर राज करती आई हैं। गांव की सारी औरतों पर इनका ऐसा दबदबा था कि इनके मुकाबिल खड़े होने की किसी में हिम्मत नहीं होती थी। तुम्हें अंदाज़ा नहीं वो यहाँ तुम्हारे साथ कितना एडजस्ट कर रही हैं। ये ठीक है भाई, खुद तो पूरा दिन घर से बाहर गुजार कर रात को बिस्तर पर पड़ के सो जाते हैं। सहना तो मुझे पड़ता है। इस पर काम का भी इतना ज़्यादा लोड है। आए दिन की मेहमानदारियों ने पागल बना के रखा है। अब कल ही की बात देख लें, आपके अब्बा हुजूर फ़ोन पर अपने किसी पुराने दोस्त सलमान चौधरी के घर आकर मिलने की दावत दे रहे थे। वो तेज़ लहजे में सुनाती चली गई। हाँ, तो वो भी इंसान हैं, घर में पड़े पड़े बोर हो जाते हैं। अगर किसी को बुलवा लिया तो क्या हो गया यार, अब तुम्हें कुछ बातों पर कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ेगा ना। उसने संजीदगी से बीवी को समझाया। क्यों क्यों करूँ मैं कॉम्प्रोमाइज़? ये मेरा घर है। वैसे भी इन लोगों ने आने से पहले बताया क्यों नहीं? इंसान कम से कम कुछ इंतज़ाम करके रखता। एकदम से आए और हमेशा के लिए यहाँ रहने का एकतरफ़ा फैसला कर दिया। हाँ तो क्या हुआ? इनके बेटे का घर है। तुम क्या चाहती हो मैं अपने माँ बाप का हाथ पकड़ कर घर से बाहर निकाल दूँ? इन्होंने सारी ज़िंदगी हमारे लिए इतनी कुर्बानियाँ दी हैं और अब जबकि पास एक काम नहीं होता तो क्या ये मेरा फ़र्ज़ नहीं कि उनको बिठा के खिलाऊँ? वो भी बीवी की हठधर्मी पर भन्ना कर चिल्लाया है। पता है, अपनी औलाद के लिए सब करते हैं, कोई एहसान नहीं किया। इसने हाथ लहराकर शौहर की बात को अहमियत ही नहीं दी। हुमा के अंदाज पे अशर चिढ़ गया। काफ़ी देर तक गाड़ी में खामोशी छाई रही मगर हुमा कहाँ चुप रहने वाली थी। एक बात तो बताएं, इनकी गांव की हवेली और ज़मीन का क्या हुआ? अशर ने बीवी को बहुत गुस्से से घूरा मगर इस पर ज़रा असर नहीं हुआ। मैं तो कह रही हूँ, आप अम्मा अब्बा को बिठाकर साफ बात कर लें। अभी तो हमारे नए घर की किस्तें भी बाकी हैं। बच्चों की पढ़ाई लिखाई, इस पर हमारे खर्चे कम हैं क्या? आखिर इनके पैसों पर हमारा भी तो हक है या नहीं? शट अप अम्मा, बहुत सुन ली तुम्हारी बात मैंने। भूल गई हो अम्मा अब्बा ने हमारी कितनी मदद की है। तुम जिस घर को बड़े फ़ख्र से अपना कहती हो ना, इसकी एडवांस अदायगी के लिए जब हमें खतीर रकम की ज़रूरत थी, इस वक्त तुम्हारे घर वालों ने कैसी हरी झंडी दिखा दी थी। ऐसे में मेरे एक फ़ोन पर अब्बा जी ने सारे पैसे यकमुश्त भिजवा दिए थे। अब मैं किस मुँह से इनसे हवेली और ज़मीनों की बात करूँ? जितना मेरा हिस्सा था इससे ज़्यादा मेरे वालिदैन मुझे दे चुके हैं। अब जो कुछ भी है वो अम्मा के नाम है। इनकी मर्ज़ी खुद पे खर्च करें या किसी यतीम खाने को दे दें। शौहर की बात पर हुमा की मन की दुखन बढ़ गई। वो क्यों? अपनों का हक तो ज़्यादा होता है ना। बड़ी आई अपनों का हक बोलने वाली। तुमने कभी इनको अपना आप समझा भी है कि नहीं? वो तंज़ी अंदाज में हंस दिया। आपके अब्बा ने असद की पढ़ाई पर भी तो बेतरकीब पैसे खर्च किए हैं। अब वो वहाँ मज़े लूट रहा है, सारी जिम्मेदारी हम पे आ पड़ी है। उसने याद दिलाना चाहा। असद की तो बात ही मत करो, वो भी मेरा ही भाई है। इसका भी अम्मा अब्बा पर उतना ही हक है जितना मेरा। वैसे इन बातों से तुम्हारा मतलब क्या है? मैं इन्हें घर से निकाल दूँ? एक बात याद रखना, अगर तुमने मेरे माँ बाप के रहने पर एतराज़ उठाया तो फिर तुम्हारे घर का भी कोई फ़र्द हमारे यहाँ नहीं आ सकेगा। इसने दिल भर कर हुमा की दुर्गत बनाई। हाँ भाई, आपको तो मेरे घर वालों से ही चिढ़ है। कैसे मौके से ताना मारा है? वो आंसू बहाते हुए बोलती चली गई मगर अशर ने कोई असर नहीं लिया, बल्कि सामने देखते हुए खामोशी से ड्राइविंग करने लगा।
हुमा ने जब ये बात अच्छी तरह से समझ ली कि इसके समझाने का अशर पर रत्ती बराबर असर नहीं होगा, तो इसने माँ के मशवरे से हिकमत अमली तब्दील कर ली। शगुफ्ता बेगम भी बेटी के घर आने को तड़प रही थीं। इधर इनकी बहू ने सास का जीना मुहाल कर रखा था। पहले कभी ऐसा मौका आता तो शगुफ्ता बड़े तनतने के साथ लड़ भड़ कर बेटी के घर चली जाती, मगर इसके सास ससुर के आ जाने के बाद से हुमा की माँ के यहाँ के चक्कर लगना बंद हो गए थे, जिस पर वो बेटी को भड़काने के साथ साथ दिल भर के बड़े मियाँ और बड़ी बी को कोसती, जिनकी वजह से इनकी मासूम बेटी की ज़िंदगी मुश्किल हो गई थी। बहू ने पकाया क्या है? पतीली तो खाली पड़ी है। चुनीदा ने पतीली का ढक्कन उठाकर अंदर झांका और सोच में पड़ गई। हम खुद ही पुलाव पका लेते हैं, अशर के अब्बा कब से फरमाइश कर रहे हैं। फ्रीज़र से चिकन का पैकेट निकालते हुए उन्होंने सोचा, मगर मौके की ताक में खड़ी हुमा तेज़ी से अंदर दाखिल हुई। अम्मा, आप किचन में क्या कर रही हैं? वो बेटा, दोपहर सर पे आ गई है। तुम्हारे अब्बा को ज़ोहर की नमाज के बाद खाने की आदत है, हमने सोचा चिकन पुलाव बना लें। वो घबरा कर सफाई देने लगी। नहीं नहीं, कल रात को इनकी तबीयत कितनी ख़राब हो गई थी। आज से मैं आप लोगों के लिए परहेज़ी खाना बनाऊंगी। हुमा ने बड़ी सुरअत से चिकन का पैकेट वापस फ्रीज़र में रखते हुए कहा। बहू, तुम क्यों फिक्र करती हो, हम खुद ही सब कुछ कर लेंगे। वो यूसुफ अली का मिजाज समझती थी, इसीलिए समझाना चाहा। नहीं भाई, आपके बेटे ने सख्ती से मना किया है, वो मुझ पे गर्म होंगे। इसने बज़ाहिर नरमी से जताया तो चुनीदा सर्द आह भरती हुई बाहर की तरफ बढ़ गई। हुमा ने इन दोनों को तंग करने के लिए नया वतीरा अपनाया था। अब वो अशर से कुछ नहीं कहती थी, मगर अक्सर नाश्ता या दोपहर का खाना गोल कर जाती और बच्चों के भूख भूख करने पर बाजार से कुछ मंगवा कर खिला देती। ताज़ा खाना और गर्मा गर्म रोटी खाने वाले यूसुफ अली को या तो बासी खाना मिलता या फिर अंडे का ऑमलेट और बाजार की सख्त रोटी, जो इनके दांतों से चबाई नहीं जाती थी। चुनीदा चाहकर भी कुछ नहीं कर पाती। यूसुफ अली का पारा हाई रहने लगा। इनसे ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था। चुनीदा ने घर का माहौल ख़राब करने से बेहतर समझा कि खुद ही कुछ ना कुछ पका लिया करें। कभी वो यूसुफ अली का मनपसंद मटन का रोगनी सालन और बरदार पराठे बनाकर टेबल पर लगाती, तो कभी मुर्ग पुलाव की खुशबू इन सबको टेबल पर खींच लाती। ऐसे में अरसलान के भी मज़े आ जाते, मगर ऐना नाक भूँ चढ़ाती रहती। बड़ी बी के हाथ में बड़ा जायका है। सास के इसरार पर कभी कभी हुमा भी खाने की मेज़ पे आ जाती तो दिल में एतराफ़ करके उठती। अशर को जब तवातुर से रात के खाने पर माँ के हाथ का सालन मिलने लगा तो इसने एक दिन बीवी से पूछ लिया कि तुम अम्मा से क्यों किचन के काम करवाती हो। इस वक्त हुमा ने बड़ा मासूम सा मुँह बनाकर सारा इल्ज़ाम सास पे धर दिया। मैं क्या करूं? अम्मा और अब्बा को देसी घी और ऐसे मिर्च मसाले वाले खानों की चाट पड़ी हुई है कि मेरे हाथ का पकाया भाता ही नहीं, इसीलिए मैंने खामोश रहने में आफियत जानी। बिला वजह कुछ कहूँगी तो आपकी नज़रों में बुरी बनूंगी। वो कानों को हाथ लगाते हुए बोली तो अशर सोच में पड़ गया। देखें ना, कल भी अब्बा जान का पेट खराब हो गया था, रात भर जागते हुए गुजारी, बिला वजह कमज़ोरी हो गई तो संभालना मुश्किल हो जाएगा। उसने मज़ीद सुलगाया। हाँ, रात को 1 बजे वो लाउंज में टहल रहे थे। अम्मा तो इनकी मोहब्बत में ऐसा कर जाती हैं, मगर ये मसला कहीं बढ़ गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। उसने सर हिलाया। इसीलिए तो समझाती हूँ, चंद दिनों के लिए इन्हें परहेज़ करना होगा। इसने अकल के अंधे को नई राह सुझाई। ठीक है, ऐसा करो, तुम कल से इनके लिए सादा खाना पकाना, इसने हिदायत की। और वो अम्मा दिल ही दिल में खुश होते हुए वो फिक्रमंदी से पूछने लगी, मैं अम्मा को खुद ही समझा लूँगा। उसने मुस्कुराकर जवाब दिया तो हुमा के दिल में ठंड पड़ गई। हुमा ने बॉक्स में से फ्राइड चिकन और फ्रेंच फ्राइज़ निकाल कर प्लेट में रखे और कैचअप की बोतल उठाई। दबे कदमों बच्चों के कमरे की जानिब चल दी। शूमाई किस्मत सामने से आती हुई सास से टाकरा हो गया। वो यूसुफ अली के लिए खाना लेने किचन की तरफ आई थी। बहू के हाथ में पकड़ी प्लेट पर एक निगाह डालकर कस्तन दूसरी तरफ देखा, कहीं वो कुछ गलत ना समझ ले। इसके बावजूद हुमा ने बेमुरवती की हद कर दी और प्लेट पर हाथ रखकर छुपाते हुए तेज़ कदमों से बच्चों के कमरे में चली गई। या अल्लाह, हमें ऐसे भी दिन देखने थे। इनका दिल बुरी तरह से टूटा, मगर शौहर की भूख की वजह से मज़ीद कुछ सोचने का मौका ही नहीं मिला। बच्चों, आओ जल्दी से खाना खा लें। हुमा ने दरवाजे को हल्का सा भेड़ा और बेड की साइड पर रखी हुई मेज़ पर प्लेट रख दी। वाओ मम्मा, फ्राइड चिकन, ये लेग पीस तो मैंने खाना है। अरसलान छलांग मारकर बेड से नीचे उतरा, मुर्गी की रान की तरफ हाथ बढ़ाया। नहीं, मुझे खाना है। ऐना भी भाई के बराबरी में चिल्लाई, इसको धक्का दे के पीछे किया। लड़ो नहीं बच्चों, मिलकर खाओ। वैसे भी तुम्हारी दादी ने मुझे यहाँ आते हुए देख लिया था, डर लग रहा है कि कहीं बड़ी बी की नज़र ही ना लग जाए। इसने ललचाए हुए अंदाज में छोटा सा पीस मुंह में डाला और फिक्रमंदी से बोली, मम्मा तो दादी अम्मा को भी एक पीस दे देना। ऐना ने मासूमियत से माँ की तरफ देखा। तुम दूसरों की फिक्र करना छोड़ो और पापा के आने से पहले ये सब कुछ ख़त्म करो। वैसे मम्मा, जब नानो हमारे घर आती हैं तब तो वो भी हमारे साथ टेबल पर बैठकर चिकन रोस्ट की पार्टी करती हैं, फिर दादी अम्मा के साथ हम पार्टी क्यों नहीं करते? अरसलान ने फ्रेंच फ्राइज खाते हुए माँ से पूछा तो उसको एकदम आग लग गई। वो तो चंद दिनों की मेहमान बन के आती हैं ना, इन लोगों की तरह हमेशा के लिए यहाँ थोड़ी आ जाती हैं। इसका लहजा तल्ख अंदर आती चुनीदा के कानों में पड़ा तो आंखें नम हो गई। वो तो बहू से बीमार शौहर के खाने का पूछने आई थी।
مگر اندر ہونے والی گفتگو نے ان کے دل پر خراشیں ڈال دی۔ احساس ہوا کہ ان جیسی خوددار عورت جس نے ساری عمر کسی کا احسان نہیں لیا، وہ ایک دائرے میں قید ہو گئی ہے۔ اب مزید دائرے کی قیدی رہنا ان کی برداشت سے باہر ہو رہا تھا۔ اپنی ممتا کا دائرہ توڑ کر انہیں کھلی فضا میں سانس لینا تھا۔ لے جاؤ اسے یہاں سے، اب ہم سے مزید یہ باسی تباہی دلیا نہیں کھایا جاتا۔ یوسف علی نے ناگواری سے پلیٹ ہاتھ سے پرے کر دی۔ کھا لیں ورنہ اشر ناراض ہوگا۔ چنیدہ نے شوہر کو منانا چاہا۔ حد ہوتی ہے، 3 دن سے ایسا پھیکا بدمزہ کھانا کھلایا جا رہا ہے جیسے خدا نخواستہ ہم کوئی دائمی مریض ہوں۔ وہ ہتے سے اکھڑ گئے۔ اچھا ٹھیک ہے، ہم آپ کے لیے کچھ تازہ پکا کر لاتے ہیں۔ چنیدہ کو بھی بہو کی حرکتوں پر شدید غصہ تھا۔ نہیں رہنے دیں، ہمیں پتہ ہے کہ وہ آپ کو کچن میں گھسنے ہی نہیں دے رہی۔ وہ چڑچڑے ہوئے۔ اچھا کچھ تو کھا لیں ورنہ ہم بے چین رہیں گے۔ ان کے لہجے میں نمی آ گئی۔ تھوڑی دیر بعد 1 کپ دودھ اور بریڈ لا دیجیے گا۔ وہ بیگم کے تفکر پر تھوڑا سا نرم پڑ گئے۔ 1 بریڈ سے کیا ہوگا؟ ایسے ہی چلتا رہا تو کمزوری ہو جائے گی۔ دل ہی نہیں چاہ رہا، ہم اشر سے واپسی پر کچھ چٹپٹا کھانا ہی منگوا لیتے ہیں۔ قسم سے منہ کا ذائقہ عجیب سا ہو رہا ہے۔ یوسف علی بیماری میں بچہ بن جاتے تھے، اس وقت بھی ضد کی۔ چلیں ٹھیک ہے، وہ تسلی دیتے ہوئے ان کا 1 پاؤں دبانے بیٹھ گئے۔ السلام علیکم ابا جان، طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ اشر آفس سے جانے سے پہلے گھڑی بھر کو کمرے میں آیا۔ جیتے رہو بیٹا، بخار تو کب کا اتر گیا، پیٹ بھی ٹھیک ہے مگر کمزوری باقی ہے۔ چنیدہ نے پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ دوائی تو کھا رہے ہیں نا؟ وہ شاید جلدی میں تھا، جواب سنے بغیر اٹھ کھڑا ہوا۔ اشر ذرا بات سننا، چنیدہ نے پیچھے سے بیٹے کو پکارا۔ جلدی بولیں اماں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ اس نے گھڑی کی طرف دیکھا۔ تمہارے ابا کے منہ کا ذائقہ خراب ہو رہا ہے، واپسی پہ ان کے لیے باہر سے کچھ کھانا لیتے آنا۔ وہ بیوی کی باتوں کے زیر اثر تھا، الٹا اماں پہ برس پڑا۔ کیا ہو گیا ہے اماں؟ ابھی تو ابا جان کا پیٹ ٹھیک ہوا ہے، آپ کی اسی بے احتیاطی کی وجہ سے یہ ہوا ہے۔ ہما بتا رہی تھی کہ آپ اس کے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں کرتی اور اصلی گھی میں مرچ مسالے والے کھانے پکا کر خود بھی کھاتی ہیں اور انہیں بھی کھلاتی ہیں۔ بیمار تو ہونا تھا نا؟ بیٹا سنو تو، ہکا بکا سی چنیدہ نے بیٹے کو صفائی دینا چاہی مگر وہ گھر میں جاری چپکلش سے بیزار ہو چکا تھا۔ ایک نہ سنی، بولتا چلا گیا۔ پیاری اماں، میں پہلے ہی کافی پریشان ہوں، ابا کی بیماری کی وجہ سے 1 دن آفس سے چھٹی بھی کرنی پڑی۔ پلیز میرے حال پہ رحم کریں اور ہم لوگوں کی روٹین خراب کرنے کے بجائے اس ماحول میں خود کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں۔ ابھی اس کا جملہ بھی مکمل نہیں ہوا تھا کہ یوسف علی نے پیچھے سے آگے آتے ہوئے بیٹے کے چہرے پر زناٹے دار تھپڑ لگایا۔ وہ سن کھڑا رہ گیا۔ یوسف علی سنیں تو، چنیدہ نے انہیں تنبیہی انداز میں پکارا مگر ان کا جلال کم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ 1 منٹ، آپ چپ رہیں، ہمیں اس سے بات کرنی ہے۔ انہوں نے چلا کر بیوی کو چپ کرا دیا۔ بے غیرت انسان، تم نے بیوی کے کہنے میں آ کے ماں کے خلاف مقدمہ تو قائم کر لیا مگر کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ جاننے کی کوشش بھی کی؟ کیسی سچائی؟ وہ شوق حالت میں ہکلاتے ہوئے گال سہلانے لگا۔ عقل تو بیوی کے پاس گروی رکھ چھوڑی ہے مگر ماں سے زبان چلاتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ لرزتی کانپتی چنیدہ کو بازوؤں سے سہارا دیا۔ ابا جان، میرا وہ مطلب نہیں تھا، میں تو آپ کی طبیعت کی وجہ سے۔ وہ گال پر ہاتھ رکھ کے پوچھنے لگا۔ یہ تمہاری ماں حویلی میں کئی ملازمہ ان کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑی رہتی تھیں، انہیں شوق نہیں تھا یہاں کھانا آ کر پکانے کا؟ تم نے کبھی جاننے کی کوشش کی کہ حقیقت کیا ہے؟ مگر ایسی اولاد سے تو بے اولاد ہونا اچھا تھا، کم از کم ہم یہ دن تو نہ دیکھتے۔ چھوڑے نا، پہلے ہی بہت پریشان ہے وہ۔ چنیدہ نے شوہر کا بازو دبا کر دوبارہ خاموش رکھنا چاہا۔ نہیں بیگم، اب آپ کے لاڈلے کو آئینہ دکھانا ضروری ہو گیا ہے۔ تو جناب، آپ کی بیوی نے ہم بڈھا بڈھی کا دانا پانی بند کر دیا تھا؟ نہیں نہیں ہما، ایسا نہیں کر سکتی۔ اس کا سر نفی میں ہلنے لگا۔ ہم کیا جھوٹ بول رہے ہیں؟ ارے نامعقول، بہو کو یہ بات گوارا نہیں ہوئی تو اس نے تمہیں جانے کیا پٹی پڑھائی؟ تم نے ماں کی کچن پر جانے پہ ہی پابندی لگا دی۔ چنیدہ مستقل شوہر کو چپ کرانے کی کوشش کر رہی تھی مگر وہ ہوش کھو بیٹھے تھے۔ او میرے اللہ، مجھ سے یہ کیسا گناہ ہو گیا؟ آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ میں نے تو اسے پرہیزی کھانا پکانے کو کہا تھا۔ ناخلف پلٹ کر چیک تو کر لیا ہوتا کہ ماں باپ کا کیا حال ہے۔ بہو جانتی تھی کہ ہم کھانے پینے کے شوقین ہیں، اس نے ایسا پرہیزی کھانا کھلایا کہ پتیلا بھر کر بدمزہ سا دلیا پکا کر فریج میں رکھ دیا اور ہم دونوں کو ناشتے کھانے میں تواتر سے گرم کر کے پلیٹ بھر کے بس وہی پیش کر دیا جاتا تھا۔ یقین نہ ہو تو جا کے اپنا فریج چیک کر لو، ابھی بھی بچا ہوا دلیا مل جائے گا۔ وہ تیزی سے بولتے چلے گئے۔ چنیدہ کی آنکھوں سے پانی کی طرح آنسو بہنے لگے۔ مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ ہما اتنے چھوٹے دل کی مالک ہے، میں اس کو اس بات پہ کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اشر حیرت زدہ ہو کے بولا۔ نہیں اشر میاں، بہویں بری نہیں ہوتی، بیٹے برے ہوتے ہیں جو ماں باپ کو بھلا دیتے ہیں۔ یوسف علی کے تھکے ہوئے لہجے پر وہ ہونٹ چباتا ہوا مڑا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ پلیز غصہ تھوک دیں، یوسف علی کے کھانسنے پر چنیدہ نے فکر مندی سے ان کی پیٹھ سہلاتے ہوئے کہا۔ ہاں بیوی، امید ہے کہ اب آپ کی ممتا کو بھی قرار آ گیا ہوگا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے لہجے میں طنز اتر آیا۔ ہمیں معاف کر دیں، ہماری ضد نے یہ دن دکھائے ہیں۔ وہ آنسو بہاتے ہوئے بولی۔ نہیں چنیدہ نہیں۔ یوسف علی نے گھبرا کر بیوی کا ہاتھ تھام لیا۔ آپ جیت گئی یوسف، اب تو خوش ہیں نا؟ وہ اعتراف کرتے ہوئے ہاتھوں میں منہ چھپا کے رونے لگیں۔
اس میں بھی آپ کی جیت ہے، اسی لیے تو سمجھایا تھا کہ پیسوں کے بارے میں بیٹوں کو کچھ نہ بتانا۔ زندگی میں پہلی بار ان کی بوڑھی آنکھوں میں آنسو کا ایک قطرہ پھسل کر داڑھی کے بالوں میں جذب ہو گیا۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد یوسف علی نے بیوی کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو پوچھے اور ہاتھ پکڑ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ بیوی کو سہارا دے کر بستر پر بٹھایا، اس کے بعد کمرے کے بیچوں بیچ کھڑے ہو کر پرسکون انداز میں سانس اپنے اندر جذب کی، آنکھیں سکیڑ کر جائزہ لیا، جھک کر سوٹ کیس نکالا اور سامان سمیٹنے میں مصروف ہو گئے۔ چنیدہ ایک ٹرانس کی کیفیت میں سے اٹھیں، اپنے پرس کی زپ کھولی اور لفافے میں وہ چیک نکالا جو شوہر نے ایک وعدے کے ساتھ انہیں تھمایا تھا۔ یوسف علی پیکنگ کا کام چھوڑ کر بیوی کی پریشانی سے دیکھنے لگے، مگر ان کے ہونٹوں پر اس وقت مسکراہٹ پھیل گئی جب چنیدہ نے چیک پھاڑ کر کئی ٹکڑوں میں تبدیل کر دیا اور سائڈ میز پر رکھ دیا۔ یوسف علی نے اس میز پر رکھا ہوا پیڈ اور قلم اٹھایا۔ اب کی بار چنیدہ شوہر کی طرف متوجہ ہوئیں۔ انہوں نے رائٹنگ ٹیبل پر پڑے پیڈ پر چند جملے گھسیٹے اور پرچہ چیک کے ٹکڑوں کے ساتھ رکھ دیا۔ آپ سچ کہتے تھے، بے جان مکان سگی اولاد سے زیادہ وفادار ہوتا ہے، جو بڑھاپے میں بے آسرا ہونے سے بچاتا ہے۔ اچھا ہوا ہم اپنے وعدے پر قائم رہے، اگر آخری پونجی بھی لٹا دیتے تو بہو بیگم نے تو جوتیوں میں ڈال دینی تھی۔ شکر ہے اللہ کا، اللہ نے کسی کا محتاج نہیں رکھا، اب بھی اتنی سکت باقی ہے کہ شہر میں اپنا گھر خرید سکتے ہیں۔ چنیدہ نے شوہر کے کانوں میں سرگوشی کی۔ ہمارے ہوتے ہوئے فکر کیوں کرتی ہیں؟ یہ لیں اپنے نئے مکان کی چابیاں۔ یوسف علی نے ان کا ہاتھ تھپ تھپاتے ہوئے جیب سے چابیوں کا گچھا نکال کر انہیں تھمایا۔ یہ مکان کب لیا آپ نے؟ وہ ہکا بکا سی رہ گئیں۔ بہو کے بدلتے تیوروں نے ہمیں بہت کچھ سمجھا دیا تھا، اسی لیے ہم نے اپنے دوست چودھری سلمان کے مشورے سے چند دنوں پہلے ہی مکان خرید لیا تھا۔ ان کے بتانے پر چنیدہ کا چہرہ چمک اٹھا۔ ایک اعتراف اور کرنا ہے، ہم اس قدر بیمار نہیں تھے جتنی بیماری کی ایکٹنگ کرنا پڑی ہمیں، تاکہ ان لوگوں کی سچائی کھل کے سامنے آ جائے۔ وہ معصومیت سے اعتراف کرتے ہوئے بڑے بھلے لگے۔ ویسے آپ کب سدھریں گے؟ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھ کر اسمائل پاس کی۔ کبھی بھی نہیں، ان کا خوش دلی سے لگایا گیا کہہ چنیدہ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھیر گیا۔ دونوں کو لگا جیسے کندھے پر سے بھاری بوجھ سے رکھ گیا ہو۔ اشر نے باپ کے منہ سے ساری حقیقت جاننے کے بعد بیوی کو بری طرح سے آڑے ہاتھوں لیا۔ دونوں کے بیچ خوب جھگڑا ہوا۔ بچے ماں باپ کو لڑتا دیکھ کر سہم گئے، بلکہ اینا تو حلق پھاڑ کر رونے لگی۔ اشر نے بچوں کی وجہ سے بیوی کا لحاظ کیا، ویسے بھی اسے آفس جانا تھا۔ واپسی میں نمٹنے کا سوچ کر بکتا چھکتا بھوکا پیاسا گھر سے نکل کھڑا ہوا۔ ساس سسر کے شکایت لگانے پر ہما کو اتنی تب چڑھی کہ دونوں بچوں کو لے کر اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے بستر پر پڑ گئی۔ چنیدہ نے جانے سے پہلے اس کے دروازے پر کئی بار دستک دی۔ ان کا دل جاتے جاتے پوتا پوتی کو دیکھنے کے لیے مچل رہا تھا، مگر ہما نے غصے میں دروازہ ہی نہیں کھولا، اس لیے اسے ساس سسر کے جانے کی خبر بھی نہیں ہو سکی۔ چنیدہ مایوسی سے گردن ہلاتی ہوئی شوہر کا ہاتھ تھام کر بیٹے کے گھر سے نکل گئی۔ اشر رات گئے شرمندہ سا دبے قدموں میں گھر داخل ہوا تو اپنے کمرے میں جانے کی جگہ ماں باپ کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ہر طرف چھایا اندھیرا۔ اس نے کمرے کی لائٹ جلائی اور بے قراری سے پکارا، اماں جان، ابا جان، کہاں ہیں آپ؟ کوئی جواب نہیں آیا۔ پورا کمرہ خالی تھا۔ اشر نے جھک کر بیڈ کے نیچے رکھے ہوئے سوٹ کیس ڈھونڈے، وہ بھی غائب دیکھ کر اس کا دل عجیب سے انداز میں دھڑکنے لگا۔ ہما، تم نے میری جنت کو مجھ سے دور کر کے اچھا نہیں کیا۔ وہ پریشانی کی حالت میں دیوار سے متصل وارڈروب کے سامنے کھڑا ہو گیا، سردہ بھرتے ہوئے اس کے پٹ کھولے۔ ان دونوں کے کپڑے بھی غائب تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ دونوں مجھ سے ناراض ہو کر یہاں سے چلے گئے ہیں۔ اشر بالوں کو مٹھی میں جکڑ کر زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ یہ لوگ کہاں جا سکتے ہیں؟ وہ پریشانی میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ نگاہ سائڈ ٹیبل پر پڑے پرچے اور چیک کے ٹکڑوں پر پڑی۔ یہ کیا ہے؟ اس نے چیک کے ٹکڑوں کو اٹھا کر حیرت سے دیکھا، اس کے بعد لرزتے ہاتھوں سے رکا اٹھایا۔ باپ کی لکھائی اچھی طرح سے پہچانتا تھا، بآواز بلند پڑھنا شروع کیا۔ السلام علیکم اشر بیٹا، تم جب یہ خط پڑھو گے تو ہم دونوں میاں بیوی اس گھر سے جا چکے ہوں گے۔ بیٹا، شہر آ کر اندازہ ہوا کہ ہمارے اور تمہارے بیچ میں کافی فاصلے آ چکے ہیں، جن کا سمٹنا اب ممکن نہیں رہا، اس لیے یہاں سے چلے جانا ہی بہتر لگا۔ بتا کر یا تم سے مل کر اس لیے نہیں جا رہے کہ تمہاری اتری ہوئی صورت دیکھ کر چنیدہ مزید اداس ہو جائیں گی۔ ہم نہیں چاہتے کہ وہ ایک بار پھر ممتا کے دائرے کی قیدی بن کر جئیں۔ ویسے بھی اب جب کہ تم دونوں اپنی زندگیوں میں سیٹ ہو چکے ہو تو کیا یہ ہمارا حق نہیں کہ ہم بھی اپنی زندگی سے کچھ خوشیاں کشید کر لیں؟ بس اب ہمارا فرض ہے کہ انہیں وہ ساری خوشیاں دیں جو جوانی میں نہیں دے پائے تھے۔ ایک بات شاید تم نہیں جانتے ہوگے کہ تم بھائیوں کی تعلیم مکمل ہونے کے بعد سے چنیدہ دن گن گن کے گزار رہی تھی کہ کب تمہاری اچھی نوکریاں لگیں اور ہم سب ساتھ مل کے رہیں۔ وہ بہت ساری خواہشات بیٹوں کی کمائی سے پوری کرنا چاہتی تھی، مگر یہ بھول گئیں کہ جوان ہونے کے بعد بچوں کی ترجیحات بدل جاتی ہیں، ان کی اپنی زندگی ہوتی ہے، اس میں شاید ہم بوڑھوں کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ اس بات کو سمجھنے میں چنیدہ کو زیادہ دن نہیں
बस 2 महीने लग गए जो हमने तुम्हारे घर पे गुजार दिए। चुनिंदा की एक ख्वाहिश ये भी थी कि हवेली और ज़मीन बेचने से हमें जो अच्छे खासे पैसे मिले हैं, इनसे शहर में एक बड़ा घर ख़रीद कर तुम लोगों को अपने साथ रखें, ताकि ज़िंदगी के आखिरी दिन अपने पोता पोती के साथ खेलते हुए गुजरें। इन्हें असद की इतनी फ़िक्र नहीं थी, क्योंकि वो तो अमेरिका में सेट हो चुका था। चुनिंदा तुम्हारी तरफ से बहुत फ़िक्रमंद थी। वो चाहती थी कि तुम कोई शॉप खोल लो या छोटा मोटा बिजनेस कर लो। इनके ख्याल में दूसरों की ग़ुलामी से बेहतर अपना कारोबार है। इसीलिए उन्होंने अपने हिस्से की सारी ज़मीन और हवेली जो हमने इनके नाम कर दी थी, बेचकर और सारे पैसे लेकर बड़े जोशो खरोश के साथ यहाँ आई थी। मगर तुम लोगों ने अपना भला खुद ना चाहा तो हम कैसे करते। हमें तुम्हारी माँ के दिल टूटने की फ़िक्र थी, इसीलिए आने से पहले इनसे वादा लिया कि वो पैसों के हवाले से इस वक्त तक कुछ नहीं बताएंगे जब तक हमारी तरफ से ग्रीन सिग्नल ना मिल जाए। इसके बाद सारी रकम का चेक लिखकर चुनिंदा के हवाले कर दिया। वो इनकी ही अमानत था, जो भी करती हमें क्या एतराज़ होना था। अब तुम सोच रहे होगे कि इसमें क्या रमज़ है। तो बेटा, हम नहीं चाहते कि तुम और बहू पैसों की लालच में आकर हमारी खिदमत करो। हम शायद तुमको नहीं, खुद को आजमा रहे थे। ये भी नहीं चाहते थे कि हमारे मरने के बाद चुनिंदा किसी की मोहताज होकर रह जाएं। मगर तुम लोगों ने तो हमारी ज़िंदगी में ही अपनी माँ को 8-8 आंसू रुला दिया। हमारे मरने के बाद क्या करते। अपने पोता पोती के लिए हमारे दिल में बड़ी गुंजाइश है। जाते हुए इन्हें प्यार करने को दिल बहुत मचला, मगर बहू ने दरवाज़ा नहीं खोला। डर है कि जिस तरह से तुमने हमें मायूस किया है, कल को अरसलान भी अपने बाप के नक्शे कदम पर न चल पड़े। इसके बावजूद हम चाहते हैं कि तुम बहू से अब इस मामले पर कोई बहसबाजी ना करना, क्योंकि हम अपने बच्चों की ज़िंदगी को मुश्किल बनाने नहीं आए थे। शायद तुम्हें याद हो कि शुरू से ही चुनिंदा घूमने फिरने की बहुत शौकीन थी, मगर तुम दोनों की परवरिश और लिखाई पढ़ाई में उन्होंने अपने मन को मार लिया, कभी भी अपना नहीं सोचा। कई बार हमने पैसे जमा किए और घूमने फिरने का प्रोग्राम भी बनाया, मगर ऐन वक्त पर तुम दोनों भाइयों में से किसी का फ़ोन आ जाता और वो पैसे तुम लोगों की ज़रूरत पर खर्च हो जाते। ये इसलिए नहीं बता रहे कि तुमसे कुछ पैसे चाहिए, बस ऐसे ही तस्करा कर दिया बीच में। खैर, हमारी फ़िक्र ना करना। हम दोनों मियाँ बीवी फ़िलहाल तुम्हारे अंकल सलमान चौधरी की तरफ जा रहे हैं। इनकी मदद से एक बड़ा मकान ख़रीदा है, फिर वहाँ शिफ्ट हो जाएंगे। तुम लोगों का अगर इरादा हो आने का तो 6 महीने बाद जब दिल चाहे बच्चों के साथ आ जाना, मगर बच्चों की इन छुट्टियों में हरगिज़ मत आना, क्योंकि हम दोनों मियाँ बीवी उम्रे पे जा रहे हैं। टिकट बुक हो चुके हैं। वहाँ से वापसी पर पाकिस्तान की सैर पर निकल जाएंगे। इसके बाद असद की तरफ भी जाना है। एक बात तो तय है कि हम दोनों मियाँ बीवी लौट कर कभी तुम्हारे घर नहीं आएंगे। हाँ, तुम्हारा जब दिल चाहे हमारे आने के बाद बच्चों को लेकर आते जाते रहना। चलो, शुक्र है कि अल्लाह ने हमें इस काबिल बनाया कि किसी की मदद के बगैर हम तुम्हारी माँ की तिश्ना ख्वाहिशात को पूरा कर सकें। अगर तुम लोगों की तरफ देखते तो अच्छा, इजाज़त। खुशबाश रहो। तुम्हारा वालिद यूसुफ अली। अशर ने अफसोस भरे अंदाज में ख़त को मुकम्मल पढ़ने के बाद तह करके पर्चा जेब में रखा पीछे आहट हुई। अम्मा अब्बा वापस आ गए। इसने खुशी से सोचते हुए मुड़ के देखा और चेहरे के तासुरात यकलख्त बदल गए। पीछे हुमा खड़ी चुपके से शोहर को ख़त पढ़ते हुए सुन रही थी। मन में खसारे का एहसास बढ़ने लगा। एकदम सर चकराया, पास पड़ी कुर्सी को पकड़कर सहारा लेना चाहा तो आहट पर अशर ने मुड़कर देखा। बीवी की शक्ल देखते ही गुस्सा बढ़ने लगा, मगर नज़रअंदाज करना पड़ा। या अल्लाह, ये क्या हुआ? हाथाई दौलत निकल गई। ये सब अम्मी का क्या धरा है? समझाने की जगह सास ससुर के खिलाफ भड़काती रहीं। इसने भन्ना कर सोचा, हाय अब्बा जान, ऐसे बगैर बताए क्यों चले गए? वो फर्श पे आलती पालती मारकर बैठकर हाथ मलते हुए बयान करने लगी। अशर को बीवी की बातों में खोट और बनावट वाज़े दिखाई दी। फीकी सी मुस्कुराहट लबों पे आ गई। ये सब आपकी वजह से हुआ है। मुझे नहीं पता, कहीं से भी दोनों को ढूंढ कर लाएं। हाय मेरे अब्बा जान, अम्मा जान जाने कहाँ भटक रहे होंगे। इसके नालों पर अशर ने घूरा, मगर मुँह से कुछ नहीं बोला। मैं तो इन्हें अपने माँ बाप से ज़्यादा चाहती हूँ। मेरा तो सोच सोच कर दिल घबरा रहा है। वो हमसे नाराज़ हो गए हैं। मैं जब तक हाथ बांध कर माफ़ी न मांग लूँ, सुकून नहीं मिलेगा। हुमा की बातों का अशर के दिल पर ज़रा भी असर नहीं हो रहा था। वो समझ चुका था कि सास ससुर के पास इतने पैसों का सुनकर ये ताज़ा ताज़ा प्यार जागा है। आप कैसे बेटे हैं, ऐसे खामोश खड़े हैं? कुछ तो करें, मेरे हलक से तो निवाला भी नहीं उतरेगा। इसने खड़े होकर शौहर को झंझोड़ा। या अल्लाह, मैं तेरे इम्तिहान में पूरा नहीं उतर सका, मुझे माफ़ कर दे। अशर ने आसमान की तरफ देखा और हुमा, जिसकी ज़बान मुसलसल चल रही थी, उसे सामने से हटाता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। वो जानता था कि यूसुफ अली कितने ज़िद्दी हैं। इनके मुंह से निकली हुई बात पत्थर पे लकीर होती है, मगर वो भी इन्हीं का बेटा था। अपनी गलती को सुधारने और वालिदैन को मनाने के लिए हर हद तक जाएगा। अशर गाड़ी की चाबी उठाते हुए अंकल सलमान के घर की तरफ चल पड़ा। ख़त्म शुद। अगर आपको ये नॉवल पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और
شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔